बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, आज एक बहुत ही अफसोसनाक अलमनाक हादसा हुआ है मुज़फ़्फ़राबाद में, जहाँ पे एक हेलीकॉप्टर को एक्सीडेंट हुआ और ज़ाहिर है कि ये हेलीपैड पे ही यानी परवाज़ करते ही हेलीकॉप्टर जो है वो गिरा और ज़ाहिर है कि उसमें तकरीबन 19 के करीब जो आर्मी पर्सनल्स थे वो उसके अंदर थे। उनकी शहादत की इत्तला आई है। पूरी कौम सोगवार है और जितने ख़ानदान हैं उनके साथ ताज़ियत इसके ऊपर, क्योंकि ये एक बहुत ही अलमनाक वाक़या है। दूसरी जानिब इस वक्त जो मशरिक़ वस्ता की बढ़ती हुई कशीदगी है उसमें ज़ाहिर है कि अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि ना इस वक्त पीस है और ना ही वॉर है, लेकिन कशीदा सूरत हाल है। और कल रात को अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमले किए, वजह बनाई उस हेलीकॉप्टर को जो कि अपाची हेलीकॉप्टर गिराया गया या गिरा, जिससे ईरान अभी तक उसकी तरदीद कर रहा है, लेकिन अमेरिका ये कह रहा है कि ये मार गिराया गया। और उसके जवाब में 3 जजीरे जो हैं, 3 ईरान के मुख्तलिफ हिस्से, वहाँ पर अटैक किया गया अमेरिका की जानिब से। और जो निशाना बनाया गया, जो अहदाफ मुकर्रर किए गए, उसमें मुख्तलिफ एक पानी का प्लांट भी था, पावर प्लांट भी था, और इसके साथ साथ जो टेलीकम्युनिकेशन राडार सिस्टम, यानी 20 के करीब अहदाफ कहा जा रहा है मौजूद थे जिनको कि टारगेट किया गया। और अभी भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने आज भी धमकी दी है कि ईरान ने अगर डील ना की तो उनके ऊपर जो है वो हमला हो सकता है। उन्होंने कहा कि ईरान ने मुज़ाकरात में देर कर दी है, अब उन्हें इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी। ये भी उन्होंने फॉक्स न्यूज़ से बातचीत करते हुए कहा है कि ईरान के बिजली घरों और पुलों पर नए हमले का ट्रंप जो है वो हुक्म दे सकते हैं, क्योंकि ईरान मुआहदे में ताख़ीर कर रहा है। एक तरह से प्रेशराइज़ किया जा रहा है ईरान को कि वो इसके ऊपर जल्द से जल्द दस्तखत करे। क्यों प्रेसिडेंट ट्रंप इतने डेस्परेट हैं, क्यों इतने मुस्तरब हैं कि जल्द से जल्द ये डील हो, और इस डील के हवाले से उनको मतलूबा जो नताइज हैं वो नहीं मिल पा रहे, जिसकी बुनियाद के ऊपर अब ईरान पर ये कार्रवाई की गई है। क्या मज़ीद भी कार्रवाइयाँ होंगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ आज फाइनेंशियल टाइम्स ने जो डेस्परेशन की हम बात कर रहे थे, बहुत ही अहम मजमून लिखा है, जिसमें कि ये लिखा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप और जिमी कार्टर दोनों ईरान के मामले पर कैसे नाकाम हुए। उन्होंने कहा, उनका कंपैरिजन दिया और ये कहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप फंस चुके हैं, ट्रैप हो चुके हैं और डिक्टेशन ले रहे हैं। इजराइल की तरफ से डिक्टेशंस जो है वो उनको मिल रही है। अमेरिकी मीडिया प्रेसिडेंट ट्रंप की जो ईरान पॉलिसी है उसके ऊपर काफ़ी नाला है और उसके साथ साथ उनके ऊपर तनकीद करता हुआ भी दिखाई देता है। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। दूसरी जानिब एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट आज हुई है। इक्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म ने आज चेयर किया था और चारों सूबों ने इस बात पर इत्तफाक किया कि कटौती सिवाय बलूचिस्तान के जो तरक्याती फंड्स थे उसमें कटौती करके वफाक को दी जाए। तकरीबन 1200 से 1700 अरब रुपए हैं जो कि जिस पे वफाक सूबे रजामंद हुए हैं। और इसमें पंजाब का जो तरक्याती बजट है 1450 अरब रुपए से कम करके 749 अरब रुपए किया गया है। सिंध कतर यानी सबसे कम जो है वो पंजाब पैसे ले रहा है, या पंजाब ने सबसे ज़्यादा कटौती करवाई है। सिंध का तरक्याती बजट 816 से 706 अरब रुपए, केपी का जो तरक्याती बजट है वो 564 से कम करके 455 अरब रुपए की है। वफाक ने 1126 अरब रुपए में से 1000 अरब रुपए जो है उसके लिए रखे और यूं ये रकम जो है वो मैनेज की गई है। इसको कहा जा रहा है कि ये रिवीजन है एनएफसी का, और एनएफसी में तरमीम किए बगैर जो गवर्नमेंट है उसने ये पैसे दिए। ये फार्मूला कितना कामयाब होगा, इसका क्या मकसद है, क्या इस मकसद के लिए वाकई कोई तरमीम की आगे ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और ये जो एक बंदोबस्त किया गया ये बंदोबस्त कितना कारगर होगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा ने भी इसके ऊपर एग्रीमेंट किया है जो कि एक बहुत ही अहम पेशरफ्त है। इसके ऊपर बात करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो शिकस्त है वो अभी तक उसके ऊपर बात हो रही है। और आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर भी आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ बहुत अहम मेहमान हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद साहब, एयर कमोडोर रिटायर्ड, हमारे साथ मौजूद रहेंगे, उनसे हम बात करेंगे। जनाब तैमूर सलीम झगड़ा साहब वज़ीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रुकन हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब मेहताब हैदर साहब, बहुत ही कम पाकिस्तान के अंदर रिपोर्टर्स हैं जिनको पता होता है और ये सही मानों में रिपोर्टिंग फाइनेंस की, तो बहुत शुक्रिया आपका भी, आप तशरीफ़ लाए हैं। इख्तियार वली खान साहब मुशीर हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा भी हैं
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। आप चारों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं खालिद चीसी साहब आपके पास आना चाहती हूँ कि एक तो ज़रा फरमाइएगा, ये जो MI-19 हेलीकॉप्टर गिरा है, इसकी क्या वजूहात है? कहा जा रहा है कि ये फ़नी और तकनीकी जो ख़राबी थी उसकी बुनियाद के ऊपर ये गिरा है। और दूसरा, जो ईरान के अंदर नए अब हमले हुए हैं, ईरान ने ड्रोन भी मारा है, ये हेलीकॉप्टर की भी खबर आ रही है, और फिर जो कुवैत के अंदर हमला किया है, तकरीबन F-35 के हैंगर्स तबाह करने का दावा ईरान कर रहा है, इस पर भी कुछ बताइएगा। जी, बहुत शुक्रिया आसमा शराजी साहिबा, आपने इनवाइट किया। सबसे पहले तो मैं भी जो अफसरदा ख़ानदान है और उन तमाम शहदा के लवाहिकीन हैं, उनसे अफसोस का इजहार करना चाहूँगा और उनकी तमाम जो शहदा हैं उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करना चाहूँगा। बहुत अफसोसनाक है, इसमें कोई शक नहीं है। ये एक ट्रूप्स कैरिंग हेलीकॉप्टर है पाकिस्तान आर्मी का, जो ज़ाहिर है इतने पर्सनल इसलिए लेके जा रहा था और ज़ाहिर है मोबिलिटी के लिए बहुत इफेक्टिव है और बड़े अरसे से पाकिस्तान आर्मी और पाक फ़िज़ाइया इसको इस्तेमाल कर रही है। अभी तो बहुत जल्दी है ये कहना कि क्या वजह हुई होगी, लेकिन एक दो वजूहात आमतौर पर जो टेक्निकल होता है उसमें तो मोस्टली इंजन होता है, लेकिन अगर ऑल्टीट्यूड कम हो तो पायलट आमतौर पर लैंड करने में कामयाब हो जाता है उसको मैनेज करने में। लेकिन बाज़ दफ़ा क्योंकि हिली टेरेन है और बाज़ दफ़ा अनएक्सपेक्टेडली कोई ऐसी हैज़र्ड भी आ जाती है, चाहे वो टेरेन की हो, किसी रॉक पहाड़ी की हो या कोई दरख्त या हाई टेंशन वायर्स हो, तो वो भी एक पॉसिबिलिटी होती है, लेकिन अभी जंप करना किसी कंक्लूजन पर बहुत मुश्किल होगा। पहली बात तो ये। जो आप ईरान और अमेरिका के दरमियान बात कर रही हैं, जो हमला हुआ है, देखिए प्रेसिडेंट ट्रंप हर तरफ से ऑलमोस्ट उनके पास ऑप्शंस कटेल होती जा रही हैं, क्योंकि आमतौर पर जब मिलिट्री अप्लाई की जाती है फोर्स, तो उसका मकसद ही यही होता है कि वो आपको नेगोशिएशन की टेबल पर और आपके डिप्लोमेट्स को एक एडवांटेज लेके देती है ताकि मुज़ाकरात आपकी फेवर में हो। हालांकि एक तरफ सुपर पावर है बैक बाय इजराइल, लेकिन वो एडवांटेजेस प्रेसिडेंट ट्रंप हासिल नहीं कर सके कि उनको वैल्यू में ऐड किया जा सके मुज़ाकरात के दौरान। और आपने बिल्कुल ठीक कहा, जो प्रेसिडेंट जिमी कार्टर की तरफ और प्रेसिडेंट ट्रंप का मवासलत कर रही थी, तो मैं एक दो और भी आपको ऐड कर देता हूं। देखिए, ईरान को जब भी प्रेशर डाला गया है हिस्टोरिकली, सिर्फ ये दो सुदूर नहीं है, आप रोनाल्ड रेगन साहब का जमाना उठा के देख लें, जब उन्होंने प्रेशर में डाला ईरान को तो हिजबुल्लाह उस वक्त बनी थी। उसके बाद आपने देखा प्रेसिडेंट क्लिंटन देख लें, जब वो आए तो ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू किया, जब प्रेशर डाला उन्होंने ईरान पर। उसके बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश, जिन्होंने याद होगा ईरान को एक्सेस ऑफ ईविल कहा था, उस वक्त इन्होंने अपना बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल्स का प्रोग्राम शुरू कर दिया। उसके बाद जिमी कार्टर, जिनका आप जिक्र कर रही हैं, इन्होंने एक ऑपरेशन किया था 24 और 25 अप्रैल 1980 में। ये एक हॉस्टेजेस पकड़ लिए थे ईरानियन, जो हुकूमत के जो उस वक्त IRGC के लोग थे, तकरीबन 50 के करीब अमेरिकन जो एम्बेसी के लोग थे, उनको पकड़ लिया था। उस पर एक रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया था, ऑपरेशन ईगल क्लॉ के नाम से, 24 और 25 अप्रैल 1980। और लेकिन वो ऑपरेशन बुरी तरह नाकाम इसलिए हुआ था, तकरीबन 8 हेलीकॉप्टर उसमें तबाह हुए थे अमेरिकन, उनकी डेल्टा फोर्स आई थी स्पेशल, जो आप अक्सर फिल्मों में भी सुनते हैं उनका। फिर जब वो रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे थे तो हेलीकॉप्टर टकरा गया C-130 से। तो ये एक मैसिव, जिसको कहते हैं ना, डेवास्टेटिंग किस्म की ऑपरेशन था और बुरी तरह फेल हुआ था। और कहा जाता है कि प्रेसिडेंट जिमी कार्टर का जो पहला टेन्योर था, उसके चंद महीने बाद ही, अप्रैल में, क्योंकि ये था तो एंड ऑफ द ईयर इलेक्शन थे, तो वो हार गए थे। तो कहा जाता है कि जिमी कार्टर की हार की सबसे बड़ी वजह यही थी कि नेशनल एम्बैरेसमेंट हुई थी। उसके बाद आप आने वाले तमाम वक्तों में देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप आए, जब इन्होंने प्रेशर डाला तो एक न्यू फाउंड, एक बजाय वेपन्स और मिसाइल्स और हिजबुल्लाह और इस तरह, इन्होंने एक स्टेट ऑफ हॉर्मोज का तोहफा दे दिया ईरान को। तो हिस्टोरिकली ईरान को जब भी प्रेशर डाला गया है, टेक होम रिजल्ट खास तौर पे अमेरिका के लिए कुछ नहीं रहा। एक प्रेसिडेंट वाहिद हैं जिन्होंने नेगोशिएशन या डेटरेंस के जरिए कुछ हासिल किया। उन्होंने ऑल्दो बहुत जंगें दुनिया में और भी शुरू की, प्रेसिडेंट ओबामा। प्रेसिडेंट ओबामा ने जो JCPOA किया था 2015 में, वो एक टेक होम था, और उसमें उन्होंने, आपको याद होगा कि 8 टन न्यूक्लियर एनरिच्ड मटेरियल जो था, ईरान ने वॉलंटरली रूस के हवाले किया था कैस्पियन सी के रास्ते। अब अमेरिकन पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो तमाम एक इबरतनाक समझ लें, एक लेसन हैं जो वो लेना चाहें। ईरान के लिए भी एक ही लेसन है कि हमने एक ही दफा 8 टन न्यूक्लियर एनरिच्ड प्रोग्राम खत्म करके मटेरियल हवाले किया वॉलंटरली, जो कि आज 440 किलोग्राम की जो बात हो रही है, इसके 18 गुना ज्यादा था। तो उस वक्त ईरान को बदले में क्या मिला? ट्रस्ट फिर भी नहीं मिला, सैंक्शंस फिर भी नहीं उठी, इकोनॉमी फिर भी रिवाइव नहीं की, तेल फिर भी नहीं बेच सकते थे, इंटरनेशनल ट्रेड मार्केट
اور ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن اسی لیے اب ان کی شرط ہے کہ پہلے پیسے دیے جائیں اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ آگے بڑھا جائے گا. بات ساری تو ظاہر ہے ان کی اکانومی کی ہے. خالد صاحب میں اس پہ مزید بھی آپ سے پوچھتی ہوں. اب چونکہ اکانومی کی ہم بات کریں مہتاب حیدر صاحب, ہم نے دیکھا کہ آج ایک بڑا انپریسیڈنٹڈ, اس کو ایسے ہی کہنا چاہیے, ایک اجلاس ہوا جی جس میں کہ این ایف سی میں ترمیم کیے بغیر جو ہے وہ ترمیم ہو گئی ہے. تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بنیادی طور پر حکومت اور پروونسز کے درمیان یہ ڈسکشنز جاری تھیں. پہلے تو یہ کہا گیا کہ این ایف سی کے فارمولہ کے اندر کسی طرح سے کچھ ٹیکسز نکال دیے جائیں. پھر کہا گیا کہ بی اے ایس پی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اور اسی طرح ایچ ای سی کچھ ڈیوالٹ چیزیں جو ہے وہ پروونسز کے حوالے کر دی جائیں. یعنی ایک نیشنل فسکل پیکٹ ہوا تھا انڈر دا آئی ایم ایف پروگرام, اس کے تناظر میں یہ ساری گفتگو چل رہی تھی. لیکن فائنلی پھر پولیٹیکل لیڈرشپ یعنی پریزیڈنٹ اور جو کولیشن پارٹنرز ہیں ان کی آپس میں ڈسکشن ہوئی اور انہوں نے یہ طریقہ نکالا کہ ہم جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے, اور میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں پچھلے 70 سالوں کے اندر جب بھی فائنینشیل کنسٹرینٹس آتی ہیں تو کلاڑا کس پہ چلتا ہے؟ ڈیولپمنٹ بجٹ. بالکل. تو اسی پیٹرن کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اس کو پریفرنس دی اور یہ آپس میں ایگریمنٹ کیا کہ سوائے بلوچستان کے فیڈرل گورنمنٹ اور تینوں صوبے جو بڑے صوبے ہیں وہ اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ کو کم کریں گے. اور آج این ای سی میں جو بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو اے پی سی سی سے جو ریکمنڈیشن گئی تھی وہ کوئی تقریباً 4.5 سے 4.7 ٹریلین کی تھی اس کے اوورال سائز کی. تو اس کو کٹ ڈاؤن کیا گیا اور کٹ ڈاؤن کر کے تقریباً 3.7 ٹریلین کے لگ بھگ جو ہے وہ چاروں صوبوں اور فیڈرل گورنمنٹ کو جو ہے وہ اجازت دی گئی. مجھے جس بات پہ پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ پبلک انویسٹمنٹ نہیں کریں گے, دنیا میں جہاں بھی اکنامک سلو ڈاؤن ہوتا ہے وہاں پہ پبلک انویسٹمنٹ کے ذریعے اس کو ایک پش دیا جاتا ہے اکانومی کو. اور اگر آپ ڈیولپمنٹ بجٹ کو کم کر دیں گے, آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ 2017 میں پاکستان کا جو فیڈرل پی ایس ڈی پی تھا وہ کوئی 2.6% آف جی ڈی پی تھا. پچھلے مالی سال کے دوران وہ 0.6% آف جی ڈی پی رہ گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو ترقی کی شرح کم ہو رہی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ سپینڈنگ نہیں کر پا رہے چونکہ وہ سپیس ہی نہیں ہے. اور وہ آئی ایم ایف کے پروگرام کی ایک ون آف دا ریزن یہ بھی ہے. صرف آئی ایم ایف کو لیکن بلیم نہیں کرنا چاہیے. ہمارے یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو ریسورسز ہم نے جنریٹ کرنے تھے وہ جنریٹ کر ہی نہیں سکے, ہم ٹیکس نہیں کلیکٹ کر سکے, وہ ہمارے محاصل میں ہمیں ناکامی ہوئی ہے جو کہ اس وقت اس گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑی چارج شیٹ نہیں بن گئی. بائی دی وے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس مالی سال کے دوران اب حکومت جو ہے وہ ہم جیسے لوگوں کو کہتی ہے جی کہ ہم نے ٹارگٹ ریوائز کر دی ہے. میں ان کی بالکل بات پہ یقین نہیں کرتا. میں کس لیے نہیں کہتا کہ آپ کی پارلیمنٹ کی ایک سینکٹری ہے, آپ پارلیمنٹ نے 14,130 ارب روپے کا ٹارگٹ رکھا تھا. ایف بی آر اور آئی ایم ایف کے درمیان 13,428 پہ ریوائزڈ ہے ابھی. لیکن میں آپ کے پروگرام میں دوبارہ کہہ رہا ہوں یہ 13,428 بھی نہیں ہوگا. یہ 13,000 ٹریلین کو اگر کراس کر جائیں تو یہ بہت اچھا نمبر ہوگا ایف بی آر کے لیے. اس لیے وہ پورے کا پورا یعنی ایف بی آر جو ایکسپینڈ کرنی چاہیے تھی ٹیکس بیس وہ اس میں اکنامک ایکٹیویٹیز نہ ہونے کی وجہ سے. اور آپ ایک دیکھیں نا اکانومی کی ایک سکت ہے, آپ کب تک خون نچوڑتے رہیں گے بالکل لوگوں کا, اور جو اشرافیہ ہے اس کو آپ نہیں خاص کر سیلری کلاس. بالکل جو اس دفعہ بخیر ابھی بات کرتے ہیں کہ اس پہ کیا ہو رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ خیبر پختونخوا سے ہمیں لگا سہیل آفریدی صاحب نے بھی ایک تھوڑا سا ایک دھمکی بھی دی, لیکن پھر اس کے بعد اچھی بات ہے کہ وفاق کی انہوں نے دیکھا کہ اسٹریٹجک اس نوعیت کے ان کو فیصلے کرنے تھے, انہوں نے کیے. مگر آپ کا کیا کہتے ہیں, کیونکہ سابق وزیر خزانہ بھی ہے. دونوں پہلوؤں پہ بات کرنا چاہوں. ٹھیک. سہیل آفریدی صاحب مانے یہ گورنمنٹ کے کانٹیکسٹ میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ اچھی بات ہے, یہ بہت بڑا قدم ہے. اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ ابھی اختیار ولی صاحب مانے, ٹھیک ہے, اس کے بعد کوئی پی ٹی آئی کو یا پی ٹی آئی کی حکومت کو یہ نہ کہے کہ وہ اسٹیٹ کا اتنا ہی جو ہے وہ حب الوطن حصہ نہیں ہے جتنا پی ایم ایل این ہے یا پیپلز پارٹی ہے. اس کے بعد یہ کہیں گے یا میڈیا سے ifs اینڈ بٹس آئیں گی نا, کیونکہ یہ پہلی بار بھی نہیں ہے.
جب بھی کولیبریٹ کرنا رہا ہے نیشنل فائنینشیل ایشوز پہ، علی امین نے بھی کیا ہے، سہیل افریدی نے بھی کیا ہے. ان ایشوز کی نوعیت کیا ہے کیا نہیں ہے، دیٹس اے سیپریٹ ڈبیٹ. لیکن جب اس میٹنگ سے نکلے اور اس میٹنگ کے بعد یہ بات ہوئی نا کہ تمام صوبے متفقہ طور پہ اس پہ اگری ہو گئے، اور کہ اس پہ اگری ہو گئے کہ بلوچستان سے زیادہ خیبر پختونخوا اپنا حصہ ڈالے گا. دس از ناٹ ایون اے بگ ڈیل، اٹس اے ویری بگ ڈیل. پہلی بات. دوسری بات، پھر اس کے بعد وہ اٹیمپٹس نہیں ہونی چاہیے کہ سہیل افریدی کو ڈسلوج کیا جائے، کہ لوگوں کے تھرو کیسز کیے جائیں. ٹھیک ہے جی. یہ پھر پولیٹیکل نارملسی کے اس میں کوئڈ پرو کوو نہیں ہے. دوسری بات. تیسری بات یہ، اس میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ خیبر پختونخوا کی پوزیشن کیوں مخصوص ہے. میں ابھی کیلکولیٹ کر رہا تھا، قبائلی اضلاع کے کرنٹ بجٹ میں، یہ مہتاب صاحب مانیں گے 2022 سے جب میرا آخری سال تھا، پہلا سال تھا کہ جو وفاق کی آئینی ذمہ داری ہے انہوں نے تنخواہوں کے پیسے پورے نہیں دیے تھے. وہ ڈیفیسٹ ابھی 50 ارب روپے کا ہے. ہر ہفتے جو ہے میرے خیال میں مزمل خط لکھتا ہے یا ریز کرتا ہے. اس سال قبائلی اضلاع کا ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے میرے خیال میں ہمارے شور کے بعد 60 ارب 64 ارب میں 22 ارب شاید ابھی پچھلے مہینے ریلیز ہوئے. آٹا جو گندم ہے وہ لگتا ہے کہ پنجاب کی ملکیت ہے، پاکستان کی ملکیت نہیں. آج پرائم منسٹر نے اس کے آرڈرز کیے ہیں. پرائم منسٹر کو آرڈرز بہت پہلے کرنے چاہیے تھا نا، یہ کوئڈ پرو کو نہیں ہوتا. اچھا، تو ایک تو یہ بات ہو گئی کہ پرائم منسٹر کو یہ چیزیں وداؤٹ کنڈیشن، اور یہ میں شہباز شریف صاحب کو مخاطب ہو کے کہوں گا، اگر آپ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، پھر میرے خیال میں انہوں نے کوئی 6 مہینے کے وعدے کیے. دس شوڈ بی فکسڈ ناؤ. یہ پاکستان کی ذمہ داری ہے. بالکل. ٹھیک ہے جی، کہ وہ قبائلی اضلاع کے لوگوں کا خیال رکھے کہ وہ ہر صوبے کے ساتھ فیئرنس. ٹھیک بات ہے. دو اور پہلو ہیں. دیکھیں، ایک تو یہ کہ اگر ہم یہ سب جو ہے وہ دیکھیں، میں اس پہ جواب لے لوں پہلے اختیار ولی صاحب سے، پھر میں اگلے جو پہلو ہیں ایک اور پہلو ہے، چلیں وہ آپ واپس آ جائیں. بٹ دس از امپورٹنٹ. نہیں، اگر اس کے بعد بھی جو ہے نا پی ٹی آئی اور بی جے پی میں کوئی فرق نہیں ہے، درست بات ہے. یہ اختیار ولی خان صاحب وہ بنجامن نتنیاہو اور اسرائیل کی حکومت کا وہ یہ بات جو پی ٹی آئی کا کہنا ہے، مطلب ظاہر ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ ہم پہ الزام بھی لگائیں، ہمیں آپ غدار بھی کہیں، آپ سب کچھ کہیں، ہم یہ سیکریفائی بھی کر رہے ہیں. آف کورس صوبے اس وقت سیکریفائی کر رہے ہیں، تو بدلے میں آپ کیا یہ ایشورنس دیں گے کہ ان کی حکومت کو جو ہے وہ ڈی سٹیبلائز نہیں کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ابھی تو ہم نے کچھ کہا ہی نہیں ہے، اور تیمور صاحب آپ ہمیں بولنے کا موقع دیں تو ہم آپ کا شکریہ ادا کریں. اچھا، لیٹ می اپریشیٹ. پہلی دفعہ کوئی انہوں نے اچھا کام کیا ہے اتنی لمبی ہسٹری میں، 15 سال سے حکومت میں پہلی دفعہ آپ اور وفاق جو ہے تو الائنڈ نظر آئے، اور ہم ستائش کرتے ہیں، تعریف کرتے ہیں جو انہوں نے اپنی کنٹریبیوشن ڈالی ہے اس سیکریفائس میں. اور یہ بھی مت بھولیں کہ جس پنجاب پر تیمور صاحب آج بھی کرٹیسائز وہ کر رہے ہیں، اس پنجاب نے سب سے بڑا حصہ ڈال دیا. پنجاب کی 3 گنا ریسورسز ہیں، 3 گنا حصہ ہے. یہ کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے، یہ ایک ہی چیز ہے. مس اسٹیٹمنٹ نہ کریں. نہیں، میری رائے ہے. نہیں، رائے نہیں ہے، یہ میری رائے ہے، میں دے رہا ہوں. نہیں، وہ 1450 میں سے 700 یعنی 750 میں 750 ارب روپے 750 ارب روپے. مطلب ان کی بھی کنٹریبیوشن بڑھی ہے نا، تو بڑے بھائی نے پھر بڑے بھائی جیسا رویہ بھی دکھایا. اچھی بات ہے، چلے دونوں نے کر دیا. اب آپ کی تعریف میں کروں وہ آپ کو اچھی لگتی ہے، بڑے بھائی کی تعریف کروں تو آپ میری کریکشن کرتے ہیں. نہیں، دس از ڈبل اسٹینڈرڈ نا، اس طرح نہیں ہوتا. یہ دونوں صوبوں نے 100 ارب. آگے چلتے ہیں. میرے سوری، یہ فریم ورک نہیں ہے. نہیں، کریکشن کر دینا، اکانومی کی بات ہے. مہتاب صاحب کین آلسو کریکٹ می. The way that it has actually been decided اس کے جو ہر صوبے کو اس سال کا شیئر گیا ہے نا، ٹھیک، شیئر وہی جائے گا. تو ہر صوبے کو اتنے ہی پیسے جائیں گے جو اب وہ کٹوتی میں سے کریں، تو وہ ان کی مرضی. باتیں کرنا ٹی وی پہ بڑی اچھی بات ہے. ہم نے اس وقت بھی آپ کو بولا تھا جب آپ کو وفاق سے پیسے مل رہے تھے، قبائلی اضلاع جن کا ذکر آج آپ کر رہے ہیں،
वहाँ के लोगों ने आपसे मुतालिबा किया था कि आप हमारा अकाउंट अलग कर दें। कबायली अजला के लिए जो खैबर पख्तूनख्वा को पैसे जाते थे आपने सारे एक ही अकाउंट में डाल दिए, आपने कबायली अजला पर लगाए ही नहीं, वो आपने अपने हलकों में लगा दिए। तो वहीं से तो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुआ जी, ना। ये भी सरासर झूठ। आज आप ये कह रहे हैं, अच्छा बता दें अगर फिर 2 अकाउंट है आपके पास तो फिर आप बता दीजिए, जवाब दे दें मुझे, मेरी बात तो कर रहे हैं। अगर आप बजट के डॉक्यूमेंट्स देखते तो जो ग्रांट 61 था वो कबायली अजला का था, यानी कि अकाउंट उनका अलहदा था। देखिए मैं बताता हूँ, अब बता दें ग्रांट 61 कबायली अजला का था या नहीं था? मुझे सब मैंने आपको बता दिया, आपके सवाल का जवाब दे दिया। सर दिस इज नॉट अ क्रॉस शो, चले आप Sir, if you're going to lie to my face, I'm going to correct you. अगर आप अपनी बात कर सकते हैं तो मुझे अपनी बात करने अच्छा दें। इख्तियार साहब, आप अपनी बात ये में जवाब दे दें। इम्पोर्टेंट मामला है, हम चाहते हैं कि बात हो इसके ऊपर। और तैमूर साहब आज अच्छा दिन है, आज अच्छा दिन है वही कह रहा हूँ। मान गए केपी ने आज कोई तो मैंने सुहेल आफरीदी को आप दिल खोल के आज अप्रिशिएट करें। इमरान खान से मुलाकात कराएं, इमरान खान को हॉस्पिटल ले जाएं, अदालतें खोलें। शुरुआत तो मैंने तारीफ से की है, लेकिन ऐसा मज़ीद लगता है करें। इनको तारीफ मेरी जो है अच्छी नहीं लगी ठीक है। ये चाहते हैं कि मैं तनकीद ही मुलाकात तो करवाएंगे ना अब आप सुहेल आफरीदी साहब से, खान मैं एक साहब बात की। बताता हूँ, जहां पर कौमी इश्यूज आ जाते हैं ना, दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू टेल देम फ्रॉम द लास्ट सो मेनी इयर्स, कि जब कौमी मफाद की बात आती है तो अपनी पार्टी के नजरियात एक साइड पर रखते हैं, फिर आप पाकिस्तान के 2 कौमी नजरिए के साथ खड़े होते हैं। नेशनल इश्यूज पर कॉन्सेंसस जो है ये हमारी कुली तौर पर हमारी जिम्मेदारी है। सर अभी अगर आप आएंगे और इसी तरह गुड Contribute बिहेवियर करें। और अपना गुड जेस्चर शो करेंगे तो मेरे ख्याल में अगर आप हमारी इज्जत करेंगे हम आपकी इज्जत करेंगे, आप हमारे नजरिए की इज्जत करेंगे हम आपकी नजरिए की मुलाकात इज्जत हो करेंगे। जाएगी, आपका तो ख्याल मेरे ख्याल में रास्ते खुलेंगे, एवेन्यूज खुलेंगे, लेकिन ये सिलसिला ये यहाँ पे रुकना नहीं चाहिए, इसको आगे बढ़ना होगा, इसको आगे चलना होगा, तो चीजें तब आके ठीक होंगी। और कबायली अजला के लिए जो आपने अपना सीना और दिल तंग किया हुआ था, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को वो सीना अपना खोलना। अच्छा बिल्कुल, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन जो ख्वाजा साद रफीक साहब ने कहा है वो मैं ब्रेक के बाद आपसे पूछूंगी। उन्होंने ये कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में हम इसलिए हारे कि महंगाई बहुत ज्यादा थी, और महंगाई बहुत ज्यादा है। उन्होंने बहुत सारी चीजों का जिक्र किया, उसमें से एक ये है। तो आपकी शिकस्त और शिकस्त जीबी के हवाले से तो बात कर लेते हैं, अभी छोटी सी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक चिश्ती साहब से भी कुछ बात करनी है, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। खालिद साहब, इससे पहले कि मैं पॉलिटिकल मौजू पे आऊँ, मैं जानना चाह रही हूँ कि अफ़गानिस्तान में आज पाकिस्तान ने कार्रवाई की है, तकरीबन 26 के करीब दहशतगर्द मारे गए हैं। क्या कहेंगे? इसमें कहा जा रहा है 2 बहुत अहम खारजी या तालिबान रहनुमा थे, तो क्या कहेंगे? ये पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस बेस्ड चीज़ें थी, क्योंकि प्रोपेगेंडा भी पाकिस्तान के खिलाफ काफ़ी इस वक्त हो रहा है। ये आसमा साहिबा बिल्कुल आपने ठीक कहा कि इंटेलिजेंस बेस भी होती हैं और कई दफ़ा हर दफ़ा बल्कि कई दफ़ा उसको री-वेरीफाई भी किया जाता है। जब पिछली दफ़ा भी ऑपरेशंस हो रहे थे तो मैं आपको फिर कंफर्म कर सकता हूँ, एक दफ़ा पहले भी मैंने आपके चैनल पर अर्ज किया था कि हमारे जो टारगेट पुट अप होते थे पोटेंशियल कि इतने लाइकली टारगेट्स हैं या रिकमेंड होते थे, उसमें से हार्डली 5 to 10% अप्रूव होते थे। और फिर उनको री-वेरीफाई किया जाता था कि जो लोकेशन, जो सेंसिटिविटी, जो वैल्यू और जो थ्रेट रिपोर्ट की जाती थी मुख्तलिफ हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है उनको वेरीफाई किया जाता था। वजह ये थी नंबर 1 कि हम किसी तरह का कोई मिस आइडेंटिफिकेशन नहीं चाहते थे, और फिर हम दूसरी ये भी नहीं चाहते थे कि अफगान जो इनोसेंट लोग हैं उनका कोई ऐसा नुकसान हो, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट 4 दहाइयों पहले भी और आज ने उनका साथ भी दिया था और कई सालों तक दिया था उसके बाद। तो हम ये, और सबसे ज्यादा मैंने लास्ट टाइम भी आपके प्रोग्राम में शायद बात की हो कि जो नेचर ऑफ बॉम्ब्स या वेपन्स हम यूज करते आए हैं पहले भी और आज भी, मैं आपको कंफर्म कर सकता हूं कि वो बहुत प्रिसीजन गाइडेड वेपन्स थे जो पीजीएम्स कहलाते हैं। आमतौर पर इस तरह का जनरल एरिया होता है, उसमें आम तौर पर जो ऑपरेशंस होते हैं उसमें ये परवाह नहीं की जाती है कि जनरल पर्पस बॉम्ब वो बड़ा इकोनॉमिकल होता है, लेकिन वो लेस एक्यूरेट होता है, उसमें कोलैटरल डैमेज का रिस्क होता है। हमारी फोर्सेस जो है वो वेपन्स वो यूज कर रही हैं जो प्रिसाइज हो, लीथल हो, टू द प्रोपोर्शन हो,
اور اسی لیے آپ نے جو ابھی آج کا آپریشن دیکھا ہے اس میں جو دہشت گرد مارے گئے ہیں، ہم آلموسٹ الحمدللہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز لائیو ٹریکنگ کرتی ہیں اور اس کے بعد ری ویریفیکیشن کے بعد اس طرح کا اسٹرائک کی جاتی ہے تاکہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو. تو الحمدللہ یہ کیمپین جاری رہے گی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ میں آخری جملہ اس پہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ خاص طور پر افغانستان میں ہم اس کے نہ تو اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں ایسی اسٹرائکس کو، نہ ہم بڑا پراؤڈ فیل کرتے ہیں. ہم بڑے ریسٹرین اور بہت ہی جس کو کہتے ہیں نا بادر ناخواستہ اس طرح کے آپریشن کرتے ہیں جب بہت زیادہ آبلیگیٹری ہوتا ہے یا اس کے پوٹینشیل خطرات بہت بڑھ جاتے ہیں، اس وقت ایسا کیا جاتا ہے. ٹھیک بات. اور یہ جو ہوا ہے 2-3 دن پہلے پشاور میں اٹیک اور اس کا میں خیال ہے اس کو ریٹیلیٹ کیا پاکستان نے. لیکن مہتاب حیدر صاحب، ایک طرف یہ اسٹریٹجک جو ہم فنڈز جو ہیں اس کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ دفاعی نوعیت کے تھے جو کہ دینے تھے پاکستان کو تو دیے گئے. اب بجٹ جو ہے اس کی جو حیت ہے اس میں پیچھے ترقیاتی فنڈز چلے گئے، مہنگائی میں کمی، تنخواہوں میں اضافہ، ٹیکسوں میں کمی. آپ کی کیا اطلاعات ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ کچھ ریلیف ملے عوام کو؟ دیکھیں، اس ٹائم جو سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں چیلنج ہے وہ یہ ہے حکومت کے لیے کہ ایک ایسا بجٹ پیش کیا جائے کہ جس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ بڑھے. پاکستان میں اس ٹائم ٹیکس برڈن اتنا بڑھ چکا ہے کہ اس کے نتیجے میں انفارمل اکانومی کے شیئر میں اضافہ ہو رہا ہے. ابھی میں بتاؤں، میں ایکسپینڈیچرز پہ 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا. ہماری ڈسٹرکٹس ہیں کے پی کے، اس میں 66 بلین کی ڈیمانڈ تھی، 56 بلین روپیز اگلے مالی سال کے دوران رکھے گئے ہیں. ایک چیز جو میں کہتا ہوں، آپ نے ڈیولپمنٹ بجٹ ہر طرح سے کاٹا، یعنی صوبوں نے بھی اور مرکز نے بھی، لیکن ایک کنٹروورشل پروگرام ہے اور وہ ہے ایس ڈی جیز اچیومنٹ پروگرام جو پارلیمنٹیرینز کے تھرو خرچ ہوتا ہے. جتنے بھی ٹریری ممبرز ہیں اس کے لیے پروپوزل تھی کہ 70 بلین اس رکھے کو جائیں. برائب بھی کہا جاتا ہے نا کہ یہ تو آپ ایم این اے کو سمجھے کہ یہ خان صاحب تو کہتے تھے کہ یہ رشوت ہے جو ایم این اے اس کو دی. وہ علیحدہ بات ہے کہ خان صاحب نے پھر دوبارہ شروع کیا تھا. پہلے نواز شریف صاحب کہتے تھے، نہیں، نواز شریف صاحب کہتے تھے کہ یہ ہم ختم کر دیں گے جب 13-14 میں آئے، پھر انہوں نے شروع کر دیا. پھر عمران خان صاحب آئے، انہوں نے پہلے مخالفت کی، پھر شروع کر دیا. پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے، ابھی کہتے ہیں جی بڑے مشکل حالات ہیں، لیکن اس سال بھی 63 بلین روپیز دوبارہ سے اس کے اندر رکھے جا رہے ہیں. حالانکہ الیکشن ایئر بھی نہیں ہے، کافی ساری ترامیم پاس کروانی ہے، وہ سپورٹ چاہیے. اچھا، ایک تو ایکسپینڈیچرز پہ جو ہے نا، اگر آپ سارا کچھ کرتے ہیں اور یہ پیسے اگر آپ کاٹ دیتے نا، پھر میں کہتا جی آپ واقعی اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے، دیکھیں آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشنز جاری ہیں. فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز کی سیلریز اور پینشن بڑھیں گی، لیکن بہت زیادہ توقع نہیں انہیں کرنی چاہیے. 8 سے 10 کے قریب جتنی انفلیشن جو ہے اس سال کی تھی، پروپوزل اسی طرح کی گئی ہیں. اگر بہت ہی زیادہ پریشر پڑا تو 10 کے بجائے 12% ہو جائیں گی، لیکن ابھی تک کی جو پروپوزل ہے وہ 10% کی ہے. اچھا. اور دوسری طرف جو سیلریڈ کلاس ہے اس کے ٹیکس برڈن میں تھوڑی سی کمی کی، خاص کر جو مڈل انکم لوگ ہیں ان کی کوشش ہے کہ 5% ان کے سلیبز میں کمی کی جائے. اس کے علاوہ سپر ٹیکس میں 2% کی کمی کی کوشش ہے، لیکن یہ سارا کچھ تبھی ممکن ہے جب آئی ایم ایف ایگری کرے. اچھا، اب آپ کی جو ناکامی کی وجہ ہے جی بی میں، وہ مہنگائی بہرحال ہے، پرفارمنس آپ کی گورنمنٹ کی، اس پہ سوال اٹھے. اچھا، ایک تو اس کو شکست کا میں نام نہیں دوں گا، لیکن یہ ہے کہ آپ ناکامی ضرور کہہ سکتی ہیں، لیکن ابھی بھی اپنوں سے ہار، آپ ہار بھی جائیں تو یعنی اتحادیوں سے ہار بھی کوئی ہار ہے. کوئی پولیٹیکل پارٹی اگر آپ سے جیت جائے نا تو اتنا ہمارا دل اور سینہ بڑا ہے، ہم کہتے ہیں ہم نہ صحیح، ہمارے جیسا کوئی اور صحیح، کوئی سیاسی نظریے والے لوگ ہوں جن کو بات کرنے کی اور سمجھنے کی کم از کم کا ہو تو ٹھیک ہے. تو پرفارمنس وجہ میں یہ بتاؤں گا کہ اس میں دو تین چیزیں تھیں. اب آپ اس میں مہنگائی کا ایلیمنٹ ڈالنا چاہیں تو ضرور ڈال لیجیے، لیکن جو لیکنگ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہم نے اپنی کیمپین بہت لیٹ شروع کی، ایون آفٹر عید ہم نے اپنی کیمپین سٹارٹ کی. میاں نواز شریف صاحب کا دورہ بھی آپ نے دیکھا کہ بڑا لیٹ ہی ہوا، یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. سیکنڈ جو ایلیمنٹ میں نے وہاں پہ دیکھا، خواجہ سعد رفیق صاحب نے درست فرمایا. پی ایم ایل این میں، یہ آج میں آپ کے شو میں یہ میں بانگے دوہل کہتا ہوں، مجھے 35 سال ہو گئے، ہماری جماعت میں یہ روایت نہیں ہے کہ ان کو ٹکٹ دے دیں اور پھر ان کو پیسے بھی دے کہ آپ الیکشن لڑیں. بس صرف ٹکٹ ہی دیتے ہیں، پیسے نہیں دیتے ہیں. جبکہ ہمارے ساتھ جو وہاں پر دیگر جماعتیں تھیں،
उन्होंने वहाँ पे अरबों रुपया लगाया। आपका इशारा पीपल्स पार्टी की तरफ है? उन्होंने भी लगाया, पीटीआई ने भी लगाया। उनके पास कहाँ से दीगर अरबों रुपया आ गया? है, उनके पास एक बहुत बड़ा सिस्टम है पैसे इकट्ठे करने का और देने का है। तो आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं? इल्ज़ाम नहीं, वहाँ पर रिवाज भी है उनका और उनका एक मैकेनिज्म भी है। वेयर PMLN में ऐसा कोई मैकेनिज्म है ही नहीं। मैं अपनी ज़िंदगी के जितने इलेक्शन लड़ा हूँ अपने बलबूते पे लड़ा, और जितने लोग आप PMLN के जानते हैं वो सभी ऐसे लड़ते हैं। अच्छा, हमारी तो जमात आपकी परफॉर्मेंस का इसमें कोई आज नहीं है, वो भी हो सकता है, लेकिन अब जिस एरा में और जिस उसमें सियासत दाखिल हो चुकी है, PMLN को अपने जो कन्वेंशनल टाइप ऑफ पॉलिटिक्स है उससे निकलना होगा। मेरे ख्याल में अगर निकलेंगे नहीं तो फिर उनको फायदा नहीं होगा। ये वही नोकिया और सैमसंग वाला काम हमारे साथ झगड़ा साहब, अब ये हमने वहाँ पे ये भी देखा कि PTI वहाँ पे नहीं जीती, इंडिपेंडेंट्स जो थे वो भी नहीं जीते। मजलिस की एक निशिस्त आई है, आज़ाद 5-6 हैं, उसमें कितने हैं? 2 तो ये कह रहे हैं कि जी हमारे थे, पीपल्स पार्टी के भी वो कुछ लोग हैं। तो क्या वजह है, क्या PTI से भी लोग मायूस हो गए? देखिए, मेरी सजेशन है कि GB के फ्रॉड इलेक्शन पे टाइम ज़ाया ना करें। अगर एक पार्टी को सिंबल ही ना मिले और उनको कैंपेन करने की इजाज़त ही ना मिले, उस दिन इख्तियार वली साहब ने कहा कि वो शानदाना गुलजार और शाहिद खटक NOC के कैंपेन करने गए थे। मैंने दोनों से पूछा था, उन्होंने कहा नहीं, हम पुलिस से छुप के जो है वो जा रहे थे जैसे हम कोई क्रिमिनल्स हो। तो लेट्स नॉट वेस्ट टाइम ऑन दैट। ज़रा इसी चीज़ पे आते हैं। ये तो फिर वो बाकी दोस्त भी छुप के कर लेते हैं। 1700 अरब रुपए की या 1200 अरब रुपए की बात है। दिस इज़ अ ह्यूज डेवलपमेंट इन द नेशनल इकोनॉमी या जो नेशनल फाइनेंशियल डिस्कोर्स है। ठीक है जी, इस पे एक बात तो हो गई कि इसकी पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस क्या होनी चाहिए। सोहेल अफरीदी के लिए क्या होनी चाहिए, PTI के लिए क्या होनी चाहिए, इमरान खान के लिए क्या होनी चाहिए, क्योंकि गैर शर्तिया हुई है। इसकी एक दूसरी इम्प्लिकेशन भी है जो कि वफाकी हुकूमत की फेलियर है। महताब साहब ने उसको एक हल्का सा टच दिया। मैं इस पे पिछले चंद दिनों से बात कर रहा हूँ। जब तक वफाकी हुकूमत पाकिस्तान में अखराजात की कटौती बड़े पैमाने पे ना करे, आपकी ना मईशत चल सकती है, वेरी इंपॉर्टेंट, आपकी ना ग्रोथ हो सकती है। आप जितना टैक्स कलेक्ट करें, आप ये सूबों से कलेक्ट करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वहाँ पे इन्होंने दिखा दिया कि 4 साल 5 साल हो गए, दे हैव नो एपेटाइट। सरकार के साइज़ के कम करने का कोई प्लान आपको नज़र आया? जो 2500 अरब रुपए के पेंशन्स हैं वफाक और सूबों के मिला के, जो 4 साल के अंदर डबल होते हैं, उनको फाइनेंस करने का कोई प्लान नजर आया? 1 लाख से ज्यादा जो गाड़ियां हैं ये सारी हुकूमतों के पास, जब ये सारे अभी आज ही मिल रहे थे, इस पे क्यों नहीं बात कर सकते थे कि ये 1 लाख गाड़ियां मोनेटाइज हो जाएं? जब दिल्ली जिमखाना नरेंद्र मोदी वापस ले सकता है क्योंकि वो स्टेट लैंड पे है, तो लाहौर जिमखाना जो 220 अरब रुपए की जमीन पे, सरकारी जमीन पे पड़ा हुआ है और 5000 रुपए रेंट दे रहा है ताकि लाहौर की अशराफिया ले सके, इस टाइप के आप F6, G6, GOR, जो दूसरा वो लाहौर में रेलवे कॉलोनी है, मैं नाम भूल जाता हूँ, उसके ऊपर ठीक है जी, अखराजात जो शहाना अखराजात ब्यूरोक्रेसी के हैं, जो हुकूमत के हैं, सारा रिफॉर्म के थ्रू बिल्कुल। ये इस पे मैं इख्तियार वली खान साहब जवाब चाहूंगी। एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद हुकूमत अपने अखराजात क्यों कम नहीं कर रही, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप इख्तियार वली खान साहब रिस्पॉन्ड करेंगे अखराजात, और बहुत मुनासिब ज़बरदस्त बात की है तैमूर झगड़ा साहब ने कि हुकूमत के अखराजात में कमी का कोई इरादा, कोई प्लान, कोई रिफॉर्म्स इस हवाले से। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ। ये बात पहले हमने भी की थी। ये इमरान खान साहब तो इन बातों पे वोट लेकर आए थे ना, जो उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की थी। उसमें से एक बात, दावा ये भी था कि हम ये अखराजात ख़त्म करेंगे, और जो महताब भाई ने बात की कि जो अरकान असम्बली हैं, सर इमरान खान को गए हुए 4 साल हो गए हैं, अब आप आगे की बात किया ना, इन्होंने कोट किया कि उन्होंने भी ये बात की थी कि जो MNAs हैं, MPAs हैं, उनके तरक्याती फंड जो हैं वो नहीं होने चाहिए।
حالانکہ پھر دیے سب سے زیادہ انہوں نے ہی. میں خود اس بات پہ بلیو کرتا ہوں, آفٹر گیونگ 35 years آف دا پرائم ٹائم آف مائی لائف ٹو دس ڈیموکریٹک سسٹم اینڈ پارلیمانی سسٹم اینڈ سول سپریمیسی اینڈ واٹ ایور, میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں کو ان چیزوں سے نکلنا ہوگا. یہ جو لیجسلیٹو باڈیز ہیں اس کو لیجسلیشن کے لیے چھوڑ دیں. جو ترقیاتی فنڈز ہیں, ترقیاتی کام ہے, یہ جن کا کام ہے ان کو سر اس کے لیے لوکل باڈیز الیکشنز لوکل باڈیز ہونے چاہیے آپ لوگ نہیں کرواتے اور لوکل باڈیز ان کو فنڈز دینے کرانا چاہیے. نہ کرانا ہم تو کرانے بھی لگے ہیں, ویسے ہمارے پروگرام میں شامل خیبر ہیں. پختونخوا میں صرف نہیں, اس کے لیے ہم یہ سوچتے ہیں, ہماری تجویز یہ ہے کہ لوکل باڈیز کا سسٹم جو ہے وہ فیڈرل سے لے کر تمام صوبوں میں یونیفارم, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. مگر ابھی آپ اخراجات میں حکومت کے کمی دیکھ رہے ہیں اس بجٹ میں یا نہیں؟ میں ابھی جہاں سے اٹھ کے آیا ہوں تو وہاں پر یہ بات ہو رہی تھی کہ حکومتی اخراجات میں کمی لائی جائے, اور ایسی کمی کہ وہ نظر بھی آئے اور محسوس. مطلب یہ نہیں کہ دودھ کی جگہ پنیر استعمال کر لیں, یہ نہیں, اس طرح کی نہیں, مطلب صحیح والی کرنا بھی چاہیے, اور اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. تیمور شکر صاحب بہت خوش ہوئے اس بات کے اوپر, تو یہ خیبر پختونخوا میں بھی کرنا پڑے گا, یہ صرف وفاق میں نہیں کرنا پڑے گا. دیکھیں میں تو جب ہم وہاں پہ پینشن ریفارم شروع کر رہے تھے, جو ابھی مجھے فخر ہے کہ وہ وفاق میں شروع ہوا ہے, اور ایک کام ہے جو میں نے کیا سارے سرکاری ملازمین کے بھلے کے لیے, کیونکہ یہ جو آج دن آ رہا ہے جب وفاق صوبوں سے پیسے مانگ رہا ہے, صوبوں کو پتہ نہیں کہ پیسے کہاں سے آئیں گے, وہ اسی لیے آ رہا ہے کہ ہم اپنا فائنینشل ماڈل ٹھیک نہیں کریں گے. ٹھیک, ہر بار جب میں اس پہ بولتا ہوں, یہ سرکاری یونینز کی مجھے 2,000 گالیاں سنتی ہے. میرا بیچارہ سوشل میڈیا والا کہتا ہے میں کیا کروں, میں نے کہا مجھے فرق نہیں پڑتا. پی ٹی آئی کو بھی گالیاں پڑتی ہیں تو بڑی آزاد دیکھیں جو بٹ وہ یہ بات ثابت کرتا ہے کہ سرکار میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے نوکری لی ہے, 75 سال انہوں نے یہ بھرتیاں کی ہیں, ٹھیک ہے جی, وہ وہاں پہ بیٹھے ان کے پاس کچھ کرنے کا نہیں ہے, تو جو ہضم ہونے والی نہیں ہے بات ہو رہی ہے نا. تو میں سیریسلی کہہ رہا ہوں 75 سال آپ نے حکومت کی ہے نا, اس میں آپ بھی شامل تھے, ختم ہو گئے, اس میں آپ بھی شامل تھے. تو یہ کیا 5ویں سال میں 15 سال مسلسل حکومت, آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے کہنے کے بغیر کی. اور جب میں ہارورڈ میں ملا تھا اورنگزیب کو پچھلے سال, ابھی تو میرا نام نو فلائی لسٹ پہ, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے بڑا زبردست کام کیا تھا. میں نے کہا جی ایسے کریں, چاروں فائنانس منسٹرز کے ساتھ مل کے اب اس کو کرنٹ امپلائیز کو ایکسٹینڈ یہ ہو سکتا نہیں ہے, کر یہ ممکن ہے. یہ کیبنٹ ریشفل ہو رہی ہے الیکشنز کے, یہ بجٹ کے بعد سننے میں آ رہا ہے اور محسوس بھی ہو رہا ہے کہ محسوس ہو رہا ہے یا سننے میں آ رہا ہے؟ محسوس ہو رہا ہے, خوش لگ رہے ہیں اختیار ولی. اچھا میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ میں اس بات پہ بالکل قائل ہوں کہ یعنی ابھی ہم اخراجات کی کمی کی بات کر رہے تھے, آپ کہہ رہے ہیں ایکسپینڈ ہو ہمارے رہی ہے. کچھ وزراء جو ہیں ان کی کارکردگی بہتر نہیں ہے, اور پرائم منسٹر صاحب نے سب کی کارکردگی کی رپورٹ کال کر رکھی ہے, اور جن کی کارکردگی پور ہوگی میرے خیال میں ان سب کو فائر کر دینا چاہیے. نئے لوگوں کو پارٹی بھی حصہ بن سکتی ہے, بالکل بن سکتی ہے, پرائم منسٹر بالکل بن سکتی ہے, ہمارے اتحادی ہیں, اور ہو پرائم منسٹر تو یہی رہیں گے نا جی. وزیر اعظم شہباز شریف ہی رہیں گے. اچھا, یہ میں ان کو خبر دے دوں کہ آپ نے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ہی گزارا کرنا ہوگا, اور سہیل آفریدی ایک ملاقات ٹھیک کرنے سے کام نہیں ہوگا, اگلی ملاقاتیں بھی اس کی ٹھیک ہی ہوں گی. اچھا یہ بتائیے گا کہ چلتے چلتے لوگوں کو امید بھی دلانی ہے کہ یہ بجٹ جو ہے پچھلے بجٹ سے بہتر ہوگا. میرا خیال ہے جی کہ حکومت کے پاس وہ سپیس نہیں ہے کہ کوئی میجر ٹویک کر سکے. آپ مجھے یہ بتائیں, ابھی اخراجات کے بارے میں بات ہم کر رہے ہیں, 18 امینڈمنٹ کے بعد جو سبجیکٹس ڈیوالو ہو چکے ہیں ان کے منسٹرز کیوں ہیں, اور وہ منسٹریز کیوں ہیں؟ کہہ رہے ہیں پر بڑی خبر دی ہے, بریکنگ کی پرفارمنس دیکھ رہے ہیں, پرائم منسٹر فارغ کریں گے کچھ. آپ کو بڑے کوہنا مشق منسٹر جو ہیں وہ فارغ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. کوہنا مشق کیوں؟ اچھا یہ تو بہت بڑی خبر ہے. کوہنا مشق ڈھونڈنے ہم کون سے, مشق ہوتا کیا, کوہنا مشق ہوتا کیا, بڑے محنتی نامور کہنا چاہ رہے ہوں گے ویسے, ہے نا, محنتی کیوں فارغ ہوں گے اختیار بھائی؟ میں اپنے لفظ پہ کھڑا ہوں جو میں نے کہہ دیا. اچھا پرانے اور بزرگ آپ کا مطلب یہ نہیں یہ بھی اچھا, یہ تو کسوٹی ہو گئی. مشق جو ہے وہ تو ویسے یہ بتا دیں کہ فائنانس منسٹرز میں شامل ہیں یا فائنانس منسٹرز میں ہے, جو بظاہر بڑے مصروف نظر آتے ہیں لیکن کارکردگی بہتر نہیں ہے, ان کو ریویو کیا جائے گا.
हाँ, और उसमें फाइनेंस मिनिस्टर तो नहीं होंगे। मैं किसी का नाम क्यों लूं, उसकी जरूरत ही कोई नहीं है। बहुत शुक्रिया। बात बीच में रह गई मेहताब हैदर साहब, मगर बहुत सी बातें हो गई। हर बंदे को मालूम, बहुत सी बातें हो गई, बहुत सी बातें रही हैं। इस बजट का बहुत इंतजार है, इसके बाद बहुत सी तब्दीलियां हैं। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।